बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और अपने प्रोग्राम पोस्टमार्टम के साथ लंदन से आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, मैं उम्रे से वापस आया तो मेरे इर्द गिर्द बहुत सारी लाशें ऐसी पड़ी थी कि जिनका पोस्टमार्टम होना बाकी था, और मैंने देखा कि लाशों से बदबू के बबोके उठ रहे थे। लेकिन जो सबसे बड़ी और गंदी गलीज लाश मुझे नजर आई, मैंने सोचा कि आज उसका पोस्टमार्टम किया जाए। लाशें इब्रारुल हक अबरारू और फवाद चौधरी और मुबश्शिर लुकमान की भी मेरे इर्द गिर्द पड़ी हैं, लेकिन आने वाले दिनों में इनका पोस्टमार्टम मैंने जो है वो रखा है। आज जो बड़ी गलीज और गंदी ज्यादा बदबू आ रही थी मुझे अपने डेड हाउस में, उसका मैं अपने निश्तर से पोस्टमार्टम करने वाला हूँ। और वो लाश है साबका एडवाइजर और कई पार्टियों में फुदकने वाली और उछलने वाली और गंदी और गलीज जुबान इस्तेमाल करने वाली डॉक्टर फिरदौस आशिक अमान की। कई इमरान खान आए और कई के। ये वक्त आ गया कि हम सब अपनी अपनी मंजी थले डंडा फेरिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जब कोई आता है उसको इज्जत मिलती है, जब वो जाता है तो वो दुनिया और आखिरत में रुसवा होता है। इसके लिए आप कोई आसमान से उतरी हुई है? आपकी हरकतें ही नहीं है ऐसी वाली। जिसने गैरत ने आपको लगाया उससे पूछते हैं। ये नहीं है कि सिर्फ मैं उसके मुंह को प्रोटेक्ट कर लूं और वायरस वो नीचे से ले आए। कि जब कोई तब्दीली आती है तो नीचे जो है वो बेताबी होती है। बस ये और बस मेरा क्यों हो गया? अपनी लेडीज है, नीचे जो है वो बेताबी होती है। अपनी लेडीज है, अपनी लेडीज है, नीचे जो है वो बेताबी होती है। ये वक्त आ गया कि हम सब अपनी अपनी मंजी थले डंडा फेरिए। ना रवायती ईद के चप्पियां और पपियां होंगी। अंडर 19 के साथ खेलना है या फुल टीम के साथ? तो इस वक्त मीडिया में जो अंडर 19 टीम खेल रही है उनके साथ मैं नहीं खेल सकती। कई इमरान खान आए और कई के। डॉक्टर फिरदौस आशिक अमान ने आज कल हफ्ते के रोज इस कदर गलीज ज़बान इस्तेमाल की इमरान खान की बीवी के बारे में, और इस कदर घटिया इल्जाम लगाए कि कहते हैं कि बोली तो छप्पड़ पाड़ कर बोली, और ऐसा गंदा बोली कि खुद लोगों के भी सर शर्म से झुक गए। कहती हैं कि इमरान खान के घर में मैं जब गई वजारत लेने के लिए या मशीर बनने के लिए, तो मुझे कहा गया कि बकरे की सिरियां लेकर आना, और मैं बकरे की सिरियां लेकर गई, जिनके बारे में कहा गया कि घर के पीछे जाकर इनको जला दो। सबसे पहले तो इस औरत से ये पूछा जाए जो ना तो औरत लगती है और ना ही इसका कोई हुजूम जो है वो मर्दाना सा लगता है। इससे मैंने बहुत सारे सवाल करने हैं, इसकी लाश के पोस्टमार्टम करने, बखिए उधेड़ने, और बहुत सारे जो हैं वो टांके भी लगाने हैं जहां जहां से बदबू आ रही है। लेकिन मैं ये सबसे पहले सवाल ये करना चाहता हूँ कि ये बताएं कि डॉक्टर साहबा, आप तो खुद डॉक्टर हैं, पढ़ी लिखी खातून हैं, और आप भी इस बात पर यकीन रखती हैं कि सिरियां जो हैं बकरे की वो घर के लॉन में जलाने से मशावरत मिल सकती है और आपको मशीर बनाया जा सकता है? अगर आपकी यही सोच थी तो आपको याद होगा कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जाने से कुछ अरसा कबल लंदन आई थी, और मैंने आपका एक इंटरव्यू किया था जो हमने जो है आपके साथ पूरा एक दिन गुजारते हुए अपने एक प्रोग्राम परदेश कहानी के लिए किया था। तो उस प्रोग्राम में आप जो है आसिफ अली जरदारी को अपना अन्नदाता करार दे रही थी, अपना लीडर करार दे रही थी, और चंद ही दिनों के बाद जब आप पाकिस्तान गई तो आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर ली। अंडर 19 के साथ खेलना है या फुल टीम के साथ? तो इस वक्त मीडिया में जो अंडर 19 टीम खेल रही है उनके साथ मैं नहीं खेल सकती। इसलिए भी ये रीज़न भी है कि वो जो नए हमारे नौजवान बच्चे आए हैं ना, वो कोई किसी जमात का स्पोक्स पर्सन बन के कोई किसी का, तो वो अंडर 19 टीम को कुछ नाम्स और कुछ एथिक्स अभी सीखने हैं। मुझे तो ये नहीं समझ आता नाजरीन कि इन गंदी बदबूदार लाशों के क्या मकासद होते हैं, और ये मुआशरे में गंद फैलाने के साथ साथ क्या
جو ہے وہ اپنے دل میں خواہشات لے کر عہدے قبول کرتے ہیں کہ جب تک ان کے پاس عہدہ رہتا ہے اس وقت تک تو اپنی زبان بند رکھتے ہیں، لیکن جیسے ہی عہدہ ان سے چھن جاتا ہے اور ان کا وہ لیڈر جس کو یہ اپنا لیڈر کہتی ہیں یعنی کہ عمران خان، اور عمران خان کی تعریفیں کرتے ہوئے نہیں تھکتی تھیں، وہ اچانک جب مشکل میں آیا تو اب ان کی بیوی پر الزامات لگانے شروع کر دیے۔ عبدالقادر ٹرسٹ کے بارے میں کہتی ہیں کہ اس میں بہت سارے حقائق ہیں اور اس میں بہت سارے جو ہیں وہ گپلے ہوئے ہیں۔ پہلے تو آپ اپنے بارے میں ذرا میرے سوالوں کا جواب دیں، پھر ہم آگے چلیں گے۔ اس لاش کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے میں ڈاکٹر فردوس عاشق امان صاحبہ سے کچھ سوالات کرنا چاہتا ہوں، گو کہ یہ سوالات بڑے تلخ ہیں لیکن مجھے لاش کا پوسٹ مارٹم کرنے میں بڑی مدد دیں گے اور میں ان کے بخیے ادھیڑنے میں کامیاب ہوں گا۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ فرمائیے کہ آپ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ فاطمہ جناح میڈیکل کالج لاہور میں زیر تعلیم تھی تو پیچھے والا دروازہ جو ہے جو وارث روڈ کی طرف کھلتا ہے وہ رات کو آپ کے کنٹرول میں ہوتا تھا، اور وہاں سے گاڑیوں میں آپ کس کس کو جو ہے وہ بھجوایا کرتی تھی اور کیا کیا بھجوایا کرتی تھی، کس قسم کے تحفے دیا کرتی تھی تاکہ آنے والے دنوں میں آپ ایک سیاستدان بن سکے اور پارٹی جوائن کر کے عہدے حاصل کر سکے۔ یہ 4 بکرے کی سریوں کی بات چھوڑیں، آپ جو کلیجیاں، جو دل، جو پوٹے اور جو آپ جو کیا کہتے ہیں وہ بکریاں بھجوایا کرتی تھی، ذرا ان کا ریٹ بھی بتا دیں اور یہ بھی بتا دیں کہ ان میں سے آپ کا حصہ کیا ہوتا تھا۔ اس کے بعد ہم آپ کو لے چلتے ہیں سیدھا امریکہ میں وہ کون سے بٹ صاحب ہیں ڈاکٹر فردوس عاشق امان صاحبہ جن کے گھر میں آپ رہتی رہیں اور ان کو آپ نے سول پارٹنر کے طور پر قبول کر لیا اور آخر کار بٹ صاحب نے آپ کو دھکے دے کر فلیٹ سے نکال دیا۔ ذرا ان کا نام بتا دیں تو ہمیں پتہ چل جائے کہ وہاں آپ کتنی بکرے کی سریاں لے کر گئی تھیں اور بٹ صاحب کی خدمت میں کیا نذرانہ پیش کر کے ان سے اپنے اوپر جادو کروائے یا ان پر آپ نے جادو کیے تھے۔ ٹونے کرتی ہیں آپ، یہ تو ابھی ہمیں پتہ چلا کہ بکرے کی سریاں لے کر بھی جاتی ہیں، اور آپ کی تعلیمی ڈگری جو کہ MBBS کہلواتی ہے اس نے آپ کی عقل پر، آپ کے شعور پر کوئی اثر ہی نہیں چھوڑا کہ آپ جو ہے ابھی تک بکرے کی سریوں پر لے جا کر مشیر بننے کے اوپر یقین رکھتی ہیں۔ اب بھی بتا دیں کس کے گھر میں کیا لے کر جا رہی ہیں اور کیا وہ زندہ بکریاں ہیں یا مردہ بکرے ہیں یا ان کی سریاں ہیں جو اب آنے والے دنوں میں آپ جہانگیر ترین اینڈ کمپنی کے گھر لے کر جا رہی ہیں۔ ذرا ان کی بھی تعداد بتا دیجئے گا کہ وہ کس قسم کی مرغیاں ہیں، بکریاں ہیں یا بکرے ہیں۔ ایک اور سوال میں نے آپ سے کرنا ہے، جب آپ لندن تشریف لائی میں نے آپ کا انٹرویو کیا تو آپ شیریٹن ہوٹل باتھ روڈ لندن میں ٹھہری ہوئی تھی۔ جو لوگ باتھ روڈ لندن ہیتھرو ایئرپورٹ کے پاس کے علاقے کو جانتے ہیں وہ شیریٹن ہوٹل کس نے بک کروایا تھا، اور جب میں آپ کا انٹرویو کر کے فارغ ہوا تو اس شخصیت نے آئندہ کے لیے آپ کے کمرے کا کرایہ دینے سے انکار کر دیا، تو آپ نے وہ راتیں جو ہیں ساؤتھ ہال میں کس کے گھر گزاری، اور وہاں سے رات کو مبینہ طور پر ہمارے وہ دوست جن کے گھر میں آپ رہ رہی تھی بتاتے ہیں کہ آپ اچانک غائب ہو جایا کرتی تھی، کہاں رہیں، کس کے پاس جاتی تھی، یہ بھی ذرا ہمارے ناظرین کو بتا دیں تاکہ ہمیں آپ کی لاش کا پوسٹ مارٹم کرنے میں آسانی رہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ڈاکٹر فردوس عاشق امان صاحبہ آپ نے جو ہے عمران خان کی بیگم پر الزامات کی بوچھاڑ کی اور یہ بھی کہا کہ بوڑھی عورت نے جو ہے ایک شادی کر لی۔ کیا آپ کو نہیں معلوم ہے کہ اسلام میں کئی بوڑھی عورتوں نے جو کہ بہت اہم شخصیات تھیں اسلام کی، انہوں نے اپنی عمر کے آخری ایام میں شادیاں کی اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اچھی اور صاف ستھری زندگی گزارنے کے لیے اپنے جو بھی ان کے یعنی خاوند تھے ان کے ساتھ اسلام کی خدمت بھی کی۔ اور آپ اپنے بارے میں ذرا بتا دیں کہ آپ نے کب شادی کی، کس سے شادی کی، اور کیا وہ بھی ڈاکٹر صاحب ہیں یا پھر وہ بٹ صاحب ہیں جو امریکہ میں رہتے ہیں، یا پھر آپ شادی کو کچھ سمجھتی نہیں ہیں اور آپ بغیر شادی کے رہنا پسند کرتی ہیں، اس لیے آپ کو بشرا بی بی کی شادی پر اعتراض ہے۔ ویسے دیکھنے میں وہ آپ سے زیادہ خوبصورت اور باوقار ہیں اور اپنے آپ کو پردے میں بند رکھتی ہیں، لیکن آپ نہ جانے کیوں اپنے بازو پر ایک چادر سی ڈال لیتی ہیں، شاید آپ کا وہ بازو ٹوٹ گیا تھا اور بٹ صاحب نے توڑا تھا امریکہ میں، نیو یارک کی میں بات کر رہا ہوں ناظرین۔
तो न्यूयॉर्क में शायद वो आपका बाजू जो है डॉक्टर उन्होंने भट्ट साहब ने तोड़ दिया था और उसके ऊपर एक चादर रख के आप उसको छुपाती हैं, या कोई और प्रॉब्लम होगी, नफ्सियाती मसला होगा कि बाजू पर चादर लेकर क्यों चलती है। आप जो है पाकिस्तानी एंकर्स के प्रोग्राम्स में आती हैं जहां बहुत सारी बातें बताई नहीं जा सकती। आप कभी हमारे प्रोग्राम में आए तो हम आपसे ऐसे ऐसे सवालात पूछेंगे कि जो आपके 14 तबक रोशन कर देंगे, और उसके बाद आपकी लाश जो है बदबू देती हुई हमारे मुर्दा खाने में मौजूद रहेगी। लेकिन मेरी ये कोशिश होती है कि इन बदबूदार लाशों का पोस्टमार्टम कर कर इनको जल्दी से दफना दिया जाए, और ताकि इनकी बदबू माशरे में ना फैल सके। डॉक्टर साहब से मैंने बड़े अहम सवालात किए हैं। छोड़े अब्दुल कादिर ट्रस्ट को, बता दें कि अमेरिका के न्यूयॉर्क के भट्ट साहब कौन है। बस यही एक सवाल का अगर आप जवाब दे दें तो मैं समझूंगा। अब आप फिर हमारी अवाम पर के सरों पर मुसल्लत होना चाह रही हैं। जहांगीर तरीन एंड कंपनी, किंग्स पार्टी, ये तो आपका वतीरा रहा ना, अब किंग्स पार्टियों में चली जाया करती हैं, जहां भी देखती हैं कि कोई ऐसी जगह बन रही है अपनी खिदमात पेश कर देती है। लेकिन अब आपकी भी खिदमात जो है बूढ़ी हो चुकी हैं। अब आपको यकीनन नौजवान सिरियों की और नौजवान बकरों की, बकरियों की, मुर्गियों की जरूरत पड़ेगी, और वो आप इस काम में आप यद तूला रखती हैं, और आपके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। नाजरीन, डॉक्टर फरदौस आशिक अवान का पोस्टमार्टम आपने मुलाजा फरमाया। अब इसके बाद किस किस का पोस्टमार्टम होगा वो मैंने आपको नाम बता दिए हैं। इब्रारू का पोस्टमार्टम होगा, देखते रहिएगा प्रोग्राम। इसके साथ साथ फवाद चौधरी का, जहांगीर तरीन का, और इसके साथ साथ हर उस गंदी लाश का, बदबूदार तफन ज़दा लाश का पोस्टमार्टम करेंगे जो मुआशरे में गंदगी फैला रही है। लंदन से पोस्टमार्टम प्रोग्राम के मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद को इजाज़त दीजिए, अगली लाश के पोस्टमार्टम का इंतज़ार करते हुए।